दरमियानी शब है 14 और 15 जून की और सोमवार के दिन का आगाज़ हुआ चाहता है। गुज़श्ता रोज़ जो शाम को वाक़या हुआ उसकी अभी तक अपडेट्स आ रही हैं और रात के इस पहर वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से बताया जा सके। वस्ती कुरम में सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। यहाँ पे अफसोसनाक ख़बरें मौसूल हो रही हैं यहाँ से और दर्जनों अफराद ज़ख्मी हैं, पुलिस एहलकार ज़ख्मी हैं, आम शहरियों को नुकसान पहुँचा है। मिलिटेंट्स ने हमला किया है एक पुलिस स्टेशन के ऊपर और इस वाक़े की तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। इसी तरीके से जनूबी पंजाब में एक बार फिर हमला किया गया है, एक बड़ा हमला करने की कोशिश की गई है। ख़ुदकुश हमला था ये डेरा गाज़ी खान के अंदर और पुलिस अमन कमेटियों पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, चाहे बन्नू की पुलिस अमन कमेटी हो या फिर लकी मरवत की पुलिस अमन कमेटी हो। लकी मरवत में तो बाकायदा पुलिस अमन कमेटी और वहाँ की जो ग्राउंड पे जिसके पास स्ट्रीट पावर है जमीयत उलमा इस्लाम, ये आमने सामने आ चुके हैं, यानी पुलिस अमन कमेटी और जमीयत उलमा इस्लाम। इसकी भी थोड़ी बहुत तफसील आपके सामने रखनी है। ज़िला कुरम है, पुलिस चेक पोस्ट पर हमला किया गया है और बताया गया है कि 100 के लगभग मिलिटेंट्स ने आके हमला किया है। अब ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। 100 के लगभग मिलिटेंट्स आते हैं, एक थाने के ऊपर हमला और होते हैं और ये छोटे हथियारों से हमला नहीं करते, ये भारी हथियारों से हमला करते हैं। ये फायरिंग भी करते हैं और ये राकेट हमले भी करते हैं। जो मनाजिर सामने आ रहे हैं, जो अफसोसनाक इतलात सामने आ रही हैं, इसमें जो वीडियोस सामने आ रही हैं, उसमें बाकायदा उस मुतासरा मकाम के ऊपर आग लगी हुई नज़र आती है। कुछ वीडियोस में लोग ज़ख्मियों को मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे हैं और शदीद फायरिंग का तबादला भी हो रहा है। ये बताया गया है कि ये जो हमला हुआ है वस्ती कुरम में मीर बाग के इलाके में, यहाँ पे 15 पुलिस एहलकारों समेत 36 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इनमें कुछ अफराद की हालत जो है ये तशवीशनाक है और ये भी बताया गया है कि सिविल आबादी पर मार्टर गोला गिरने से ख़वातीन समेत 3 शहरी भी शहीद हो गए हैं और इस दौरान एक खातून को दिल का दौरा पड़ा जिसके नतीजे में वो इंतकाल कर गई। ये अब ऐसी सूरत हाल है कि ज़ाहिर है कि जब हम कुरम ज़िले के हवाले से बात करते हैं और वस्ती कुरम के हवाले से बात करते हैं तो आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले भी इस किस्म की सूरत हाल पैदा हुई थी और कुरम, पारा चिनार, पेशावर शाहरा जो है ये कई महीनों तक बल्कि साल से ज़्यादा ये मरकज़ी शाहरा बंद रही और आज भी ये शाहरा इंतहाई हसास तस्वुर की जाती है। यहाँ पे फ़िरका वाराना फसादात भी हुए हैं और दोनों जानिब से फरीक़ैन के का बहुत भारी जानी नुकसान भी हुआ है। यहाँ पे चलती हुई गाड़ियों के ऊपर, गाड़ियों के काफ़िले के ऊपर भी हमले हुए हैं। लोगों की गाड़ियों को, लोगों के ट्रकों को भी नज़र आतिश किया गया है और पूरे के पूरे बाज़ारों को नज़र आतिश किया गया है। इसमें फिर एक मुज़ाकरात हुए कोहाट के अंदर फरीक़ैन के माबैन। सूबाई हुकूमत ने भी इसमें अपना किरदार अदा किया, वफाकी हुकूमत का भी ज़ाहिर है कि इसमें ज़िम्मेदारी बनती है क्योंकि कुरम एक सरहदी ज़िला है, इसकी सरहदें अफ़गानिस्तान के साथ मिलती हैं और यहाँ पे फ़िरका वाराना एक फसादात की एक तारीख़ भी रही है। और इसमें जो बंकर से जो मोर्चे बनाए गए थे एक दूसरे के ख़िलाफ़, वो भी एक माहदे के तहत सैकड़ों ऐसे मोर्चे जो है ये मिसमार कर दिए गए थे, ख़त्म कर दिए गए थे। लेकिन वहाँ पे एक चिंगारी मौजूद है। अब ये जो सेंट्रल कुरम का ये वाक़या है ये ज़ाहिर है कि इंतहाई तशवीशनाक एक सूरत हाल है और यहाँ पे बताया गया है कि काज़म कमांडर के ग्रुप पर मुश्तमिल इस मिलिटेंट ग्रुप ने ये हमला किया। थाने की इमारत को शदीद नुकसान पहुँचा और इसमें जो मैंने आपको बताया कि आम शहरियों का भी नुकसान हुआ है। ज़ख्मियों को सदा, पारा चिनार और अली ज़ई अस्पतालों में मुंतकिल किया गया है। रेस्क्यू की वहाँ पे जो सरगर्मियाँ हैं वो शदीद मुतासिर भी होती हैं। ऐसे दूर दराज इलाके में जब सूरत हाल ऐसी होती है तो वहाँ से इतलात की तरसील जो है वो भी इंतहाई मुश्किल हो जाती है। इतलात तक रसाई जो है और एक्चुअल जो पोजीशन है वो क्या है, नुकसान कितना हुआ है, एक्चुअल नुकसान कितना हुआ है, आदाद शुमार क्या हैं, पुलिस वालों को क्या नुकसान हुआ है, मिलिटेंट्स का इस फायरिंग के तबादले में कितना नुकसान हुआ है, ये भी अभी तक जो है ये मालूम नहीं हो सका। अलबत्ता शहरियों का, आम शहरियों का, सिविलियंस का जो नुकसान है उसके हवाले से भी अफसोसनाक इतलात आ रही हैं और ये जो मैंने आदाद शुमार आपके सामने रखे हैं ये हतमी नहीं है।
حتمی اس لیے نہیں ہے کہ حتمی جب اس واقعے کی پوری طرح تصدیق سامنے آئے گی، جب مکمل اعداد و شمار سامنے آئیں گے تو اس واقعے کی پوری تفصیل بتائی جا سکے گی۔ یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، اور یہ جو کرم کا ضلع ہے یہ قبائلی ضلع ہے اور خیبر پختونخوا کے جنوب میں آتا ہے، اور انتہائی حساس اضلاع میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور خصوصاً جب محرم الحرام کا آغاز ہوا ہے تو اس تناظر میں بھی یہ واقعہ انتہائی تشویشناک ہے، انتہائی افسوسناک ہے۔ اس صورتحال میں یہ رپورٹس بھی آئی ہیں کہ عام شہریوں نے باقاعدہ سفید جھنڈے لہرائے اور فائرنگ کا تبادلہ روکنے کی انہوں نے درخواست کی، اور کرم کے باقی اضلاع میں بھی ظاہر ہے کہ کشیدگی پائی جاتی ہے۔ یہ جو پنجاب میں ہوا ہے، پنجاب میں گزشتہ روز ضلع ڈیرہ غازی خان جنگی پولیس چیک پوسٹ پر ایک خودکش حملہ ہوا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے ذرائع کی طرف سے کہ نامعلوم جو ایک میلیٹنٹ تھا، اس نے بارود سے بھرے ایک ڈالا گاڑی جو ہوتی ہے، جو ڈبل کیبن گاڑی ہوتی ہے، اس کے ذریعے خودکش حملہ کیا۔ جو ویڈیو اس کی سامنے آ رہی ہے، ایک اس چیک پوسٹ کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا ہے، بچے زخمی ہوئے ہیں، عام شہری بھی اس میں زخمی ہوئے ہیں، اور اس حملے میں بتایا گیا ہے، اس خودکش حملے میں، کہ 5 پولیس اہلکار جو ہے یہ زخمی ہوئے ہیں۔ ایک خبر میں کہیں پہ دیکھ رہا تھا کہ 2 پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جنوبی پنجاب ہے، اور اس سے پہلے بھی ڈیرہ غازی خان میں اور بکھر میں، یہ جو جنوبی علاقے ہیں پنجاب کے، اور پھر میاں والی میں، عیسیٰ خیل میں کوشش کی گئی ہے میلیٹنٹس کی طرف سے، بار بار کوشش کی گئی ہے، اور ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا تھا کوہاٹ کی طرف، جب آپ داخل ہوتے ہیں اٹک شہر میں، اٹک کے ضلع میں، تو یہاں پہ ایک خودکش حملہ آور کو روکا تھا لیاقت خان نامی ایک شخص نے، جس کو بعد میں سول اعزاز سے بھی نوازا تھا حکومت پاکستان نے۔ یہ بھی ایک بڑا حملہ کرنے کی کوشش تھی جس کو ناکام بنایا گیا تھا۔ یہ بتایا گیا ہے کہ اس حملے میں پولیس چیک پوسٹ کو یعنی آدھا نقصان پہنچا ہے، یعنی آدھی عمارت جو ہے یہ اس میں تباہ ہوئی ہے۔ یہ صورتحال ظاہر ہے کہ تشویشناک ہے۔ جب آپ خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اور پھر جب آپ بلوچستان کے معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو روزانہ کی بنیاد پر افسوسناک واقعات کی ایک سیریز ہے، اور یہ جو رات کے اس پہر میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اس لیے کہ وسطی کرم سے مزید اطلاعات بھی آ رہی ہیں۔ وہاں کے اسپتالوں کے اعداد و شمار جب دن کی روشنی آئے گی تو ظاہر ہے کہ وہاں تک جو صورتحال ہے وہاں پہ کیا ہے ایکچول، اور وہاں پہ جو اعداد و شمار ہیں وہ حتمی کیا ہیں، یہ بتایا جا سکے گا۔ اور پھر اسی طرح جنوبی پنجاب کے حوالے سے بھی اس طرح کی خبریں آنا شروع ہوئی ہیں کہ میلیٹنٹس چاہتے ہیں کہ یہ پنجاب کی حدود میں داخل ہوں، لیکن وہاں پہ جس طریقے سے رسپانس دیا جاتا ہے سی ٹی ڈی کی طرف سے، پولیس کی طرف سے فوری رسپانس دیا جاتا ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ لوگوں کا پیمانہ صبر جو ہے وہ لبریز ہو چکا ہے۔ بنو ہو، لکی مروت ہو، وہاں پہ پولیس فورس باقاعدہ میدان میں نکل آئی، پولیس کی امن کمیٹیاں قائم ہوئیں، پہلے لکی مروت میں، پھر ہم نے دیکھا کہ بنو میں، اور پھر ان دونوں کمیٹیوں پہ، جیسے میں نے آپ کو شروع کے کچھ ویڈیوز میں بتایا تھا کہ ان کمیٹیوں پر الزامات لگیں گے، ان کو الزامات کا سامنا کرنا پڑے گا ماورائے عدالت، اور ایسے اقدامات کے جیسے کہا جاتا ہے کہ پولیس تو ایک ڈسپلنڈ فورس ہے، اور ڈسپلنڈ فورس کے اندر اس طرح کی سرگرمیوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی، لیکن پولیس امن کمیٹیوں کے لوگ کہتے ہیں، باقاعدہ اجتماعات سے یہ خطاب کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی کون سی عدالت، اگر میلیٹنٹس کسی عدالت کو، کسی قانون کو نہیں مانتے تو ہم بھی ظاہر ہے کہ ان کا اسی طرح ان کو ماریں گے، قتل کریں گے، اور جو بھی سیاسی جماعت ان کی سہولت کاری کرتی ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کے خلاف بھی انہوں نے تقریریں کی۔ لکی مروت میں باقاعدہ ایک ایسا ماحول بنا ہوا ہے کہ جیسے پولیس امن کمیٹی لکی مروت کی اور جمعیت علماء اسلام یہ آمنے سامنے ہیں۔ مولانا اسجد محمود کا بار بار نام لیا جاتا ہے۔ ایک واقعہ جو پچھلی ایک ویڈیو میں نے تفصیل جس کی آپ کے سامنے رکھی تھی، وہ کشیدگی ظاہر ہے کہ برقرار بھی ہے، اور کچھ معاملات طے بھی ہوئے ہیں، کچھ علاقوں کی حد